बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। देखने वाले तमाम लोगों को खुशामदीद। मैं हूं अंजला ज़शा। नाज़रीन, रमज़ान करीम की खुसूसी सहर ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। आज ट्रांसमिशन में हमारा मौजू है लैलतुल जायज़ा क्या है। लैलतुल जायज़ा जिसे हम चांद रात भी कहते हैं और इसे इनाम देने की रात कहा गया है। तो क्या चांद रात में हम वो तमाम तर चीज़ें करते हैं जिससे अपना इनाम जो हमने जो मजदूरी की है पूरे रमज़ान में वो हम हासिल कर सकें, इस पर गुफ्तगू करते हैं। डॉक्टर पीर तारिक शरीफजादा हमारे साथ मौजूद होंगे और हाफिज़ गज़नफ़र अज़ीज़ साहब हमें ज्वाइन करें। डॉक्टर साहब, इस मौजू पर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ कर लिया जाए। सबसे पहले बता दें लैलतुल जायज़ा क्या है और क्या सिर्फ ईद उल फित्र की जो चांद रात है वो लैलतुल जायज़ा है या दोनों जो ईदें हैं उनकी चांद रात लैलतुल जायज़ा? बिस्मिल्लाह नबी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया और बिहम्दी ताला रमज़ान मुबारक के आगाज़ से जो हमने एक सफ़र शुरू किया था, रमज़ान मुबारक के उसके तहत जो उन्वानात हैं उन पर गुफ्तगू करने और सीखने सिखाने के एक मरहले को का गोया आगाज़ हुआ था। बिहम्दी ताला अब ये एक बावकार अंजाम की तरफ जो है, अपनी तकमील की तरफ जो है वो जा रहा है और यकीनन पूरा महीना जो बरकतें बखेरता हुआ, रहमतें समेटता हुआ हमारी ज़िंदगी के अंदर दाखिल हुआ था, अब वो इस मरहले पर आ पहुंचा है कि गोया इससे हमें जुदा होने का मरहला दरपेश है। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक आपसे मंसूब एक कौल मुबारक जो है उससे हम तक ये ख़बर पहुंचती है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 5 रातें ऐसी हैं कि जिनमें परवरदिगार आलम अपनी मखलूक की किसी दुआ को रद्द नहीं फरमाता। उनमें हुजूर ने फरमाया एक दुआ जो है, एक रात जो है वो माह रजब की पहली रात है, यकम रजब की जो रात हुआ करती है वो अल्लाह के यहाँ बड़ी फजीलत रखती है। शाबान के निसफ़ की रात यानी जिसे उर्फ़ आम में हम शब बारात या 15 शाबान कहते हैं, उसकी रात बड़ी अहमियत रखती है। फिर लैलतुल क़द्र की रात जो 2 दिन 3 दिन पहले जिस पर यानी वैसे तो ये आखिरी अशरे की जो ताक रातें हैं उन सब में उसको तलाश करना होता है, जिसे लैलतुल क़द्र कहते हैं, जिसकी निस्बत से कुरान हकीम में एक पूरी सूरत अल्लाह ने उसकी कदर व मंज़िलत, उसकी शान, उसकी अज़मत बयान करने के लिए मुख्तस की सूरह क़द्र के नाम से। और हुज़ूर फरमाते हैं कि 2 रातें जो दोनों ईदैन से पहले आती हैं, यानी ईद उल फ़ितर से पहले जो आती है वो रात भी और जो ईद उल अज़हा से पहले आती है रात वो भी, परवरदिगार आलम के यहाँ ये 5 रातें बड़ी फ़जीलत माब हैं और इनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो है वो ख़ास इकराम इनाम जो है वो हम तक हमारे लिए यानी अल्लाह की मखलूक के लिए उसका ऐलान किया जाता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारक जो आपसे मंसूब है, आपकी निस्बत से हम तक पहुँचती है, वो ये है कि आका करीम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के लिए रमज़ान मुबारक में 5 ख़ास एहतमाम और इनफरादियतें परवरदिगार आलम ने कायम की हैं। उनमें पहली इनफरादियत ये है कि मेरी उम्मत का कोई फ़र्द जब अल्लाह की रज़ा के लिए, सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करने के लिए अपना फ़रीज़ा समझते हुए तक़वे की हुसूल की नीयत के साथ रोज़ा रखता है, तो परवरदिगार आलम उस रोज़े की निस्बत से जो उसकी मुँह की बू है अल्लाह के यहाँ उसकी कदर व मंज़िलत मुश्क और जो पसंदीदा खुशबू हैं उनसे बढ़कर है। सरकार फरमाते हैं दूसरा इस महीने की निस्बत से जो मेरी उम्मत के लिए इनफरादियत है वो ये है कि मेरे उम्मती जो रोज़ा रखते हैं उनके लिए रोज़ाना की बुनियाद पर जन्नत जो है उसे सजाया जाता है। फिर मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के जो रोज़ादार हैं उनके लिए जो पानियों के अंदर मौजूद मछलियाँ हैं, यानी जो मखलूक ज़ाहिरी तौर पर बराह रास्त ज़िंदगी का हिस्सा नहीं भी होती, वो भी परवरदिगार आलम की बारगाह के अंदर इस मखलूक के लिए मग़फ़िरत पर आमीन दुआ, मग़फ़िरत की दुआ पर आमीन कहती हैं और एक रिवायत के मुताबिक उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करती हैं। फिर इस महीने की ये बरकत और ख़ासा है सरकार दो आलम की उम्मत की निस्बत से कि इसमें इनके तक़वे की तरफ सफ़र को आसान बनाने के लिए परवरदिगार आलम सर के शयातीन जो है उनको कैद कर देता है। और आखिरी इनाम, 5वां इनाम जो इस महीने की निस्बत से इस उम्मत के लिए मखसूस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस महीने की आखिरी तारीख़ जब होती है, जब ये महीना मुकम्मल होने को होता है और रमज़ान और शव्वाल के दरमियान की जो रात होती है, उस रात की फ़जीलत ये है कि परवरदिगार आलम ऐलान फरमा देता है कि इस रात जो शख्स परवरदिगार से जो कुछ तलब करता है वो उसे अता कर दिया जाता है। जनाब अली करीम फरमाते हैं कि लैलतुल जायज़ा ये इनाम की रात है। और ये अच्छा, उस हदीस का अगला हिस्सा जो मैं बयान करने से रह गया, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मग़फ़िरत का ऐलान फरमाया ना, इस रात की निस्बत से इनाम का ऐलान फरमाया, तो असहाब ने पूछा कि या रसूलल्लाह क्या इससे मुराद शब कद्र है? हुज़ूर ने फरमाया उसकी अपनी कदर व मंजिलत है, उसकी अपनी शान और उसकी अपनी खूबियाँ हैं, लेकिन परवरदिगार आलम ने ये इनाम
इनाम का ऐलान आखिरी रात के लिए कर रखा है, और यकीनन इस रात की कदर व मंजिलत अल्लाह के यहाँ इतनी ज़्यादा है कि इस रात मग़फ़िरत तलब करने वाले की कामिल मग़फ़िरत का जो है वो पैगाम सरनामा जो है उसके नाम जारी कर दिया जाता है। सो ये इनाम की रात भी है, अल्लाह के सामने अपने इस्तिग़फ़ार पेश करने की रात भी है। ठीक है, हाफिज़ साहब आप इस पर रोशनी डाल दीजिए कि लैलतुल जायज़ा एक तो गुजारनी किस तरह से चाहिए, सही तरीका क्या होना चाहिए, और इस रात की ख़ास इबादत क्या है? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक तो अभी हमारे डॉक्टर साहब जिक्र कर रहे थे कि GNN की नशरियात में शुरू से लेके अभी तक जो एक तसलसल रहा है, यकीनन हम बाकी जगह भी नशरियात देख रहे हैं और वहाँ जो एक बाज़ औक़ात कुछ गैर संजीदगी सी हमें दिखाई देती है, उससे हमारी ये नशरियात पाक रही हैं। माशाअल्लाह इस पे हमारी जो इंतज़ामिया है वो भी खराज तहसीन की मुस्तहिक़ है, उनका भी हम शुक्रिया भी अदा करते हैं, उन्हें मुबारकबाद भी देते हैं। लेकिन जो आपने सवाल किया है उसके हवाले से, अभी लैलतुल जायज़ा का मतलब तो है इनाम की रात। अब ये कि इस रात में करना क्या है, पहली बात आपने ये देखी है कि हमारे यहाँ एक तसलसल है, एक रूटीन है कि रमज़ान की 30 या 29 दिन मुकम्मल होते हैं और ऐलान होता है कि चाँद नज़र आ गया है। तो वैसे तो हकीकत में तो शैतान आज़ाद होता है, लेकिन इंसान भी ये महसूस करने लगते हैं, मुसलमान भी ये महसूस करने लगते हैं कि हम भी आज़ाद हो गए शायद। हाँ। तो ये एक नामुनासिब चीज़ है। उसकी वजह से आप एक मुसलसल फ़ौरन उस गुनाह की ज़िंदगी में चले जाते हैं, जैसे कि हमें पहले कुछ जकड़ा हुआ था या हम अपनी मर्ज़ी से या अपनी खुशी से वो सारे अमल नहीं कर रहे थे। कुरान पाक की एक आयत है, अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तकूनु कल्लती नक़ज़त ग़ज़लहा मिन बअदि क़ुव्वतिन अनकासा, कि तुम उस औरत की तरह ना हो जाओ कि जो अपना सूत काटती है और फिर काटने के बाद फिर ख़ुद अपनी पूरी ताकत के साथ उसे उजाड़ देती है। तो एक आदमी ने इतनी मेहनत की, रोज़े रखे, रातों का क़याम किया और सब कुछ करने के बाद जब उसका इनाम वसूल करने का मरहला आया तो वो उससे बाहर निकल गया। ये जो रवैया है ये नामुनासिब है, इस पर हमें कंट्रोल करना चाहिए। बतौर मजमूई एज़ अ होल सोसाइटी को हमें इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। दूसरी बात यह कि इस रात के हवाले से हज़रत अबू मजलस एक ताबई हैं, वो फरमाते हैं कि ये रात भी उसी मस्जिद में गुजारनी चाहिए जिस मस्जिद में एतकाफ़ करने वालों ने एतकाफ़ की 10 रातें गुजारी हैं। और इसका फ़ायदा ये होगा कि अल्लाह ताला को आप एक पैगाम देते हैं मोहब्बत का कि अल्लाह हमें आपसे मोहब्बत सिर्फ रमज़ान के दिनों में नहीं थी, हमें आज भी आपसे उतनी ही मोहब्बत है रमज़ान के गुज़रने के बाद, और हम अपनी पूरी उजरत उसी तरह वसूल करना चाहते हैं जैसे हमने रमज़ान के महीने में की थी। तीसरी बात यह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया है कि मन क़ाम लैलतल क़द्र मुहतसिबन लिल्लाह व लैलतल ईदैन, कि जो 2 ईदैन की रातों में अल्लाह के ऊपर सवाब की उम्मीद रखते हुए क़याम करता है। क़याम का माना ये कि वो रात भर मुसल्ले पे खड़ा रहता है, इबादत करता है। वो इबादत की शक्ल कोई भी हो, उस इबादत वो तिलावत भी हो सकती है, वो अज़कार तस्बीहात भी हो सकती हैं, वो सलात तस्बीह भी हो सकती है, वो नवाफ़िल की कसरत भी हो सकती है। हमारे बाज़ बुज़ुर्गों से तो एक रात में 200 नवाफ़िल पढ़ना भी मनक़ूल है। तो कोई भी चीज़ हो तो अगर वो अल्लाह के से सवाब की उम्मीद रखते हुए कोई ये काम करता है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको एक बिशारत देते हैं। आपने फरमाया कि लम यमुत क़ल्बुहु यौम तमूतुल क़ुलूब, कि वो दिन जिस दिन सारे दिल मर जाएंगे इस आदमी का दिल मुर्दा नहीं होगा, ज़िंदा रहेगा। क्या बात। तो इंसानों के दिल एक दिन ऐसा आता है कि जब इंसान के ऊपर के दिल फौत हो जाएंगे, क़यामत के दिन आएगा जहाँ इंसान का दिल उस दिन के जो हालात हैं उनका सामना करने की सलाहियत नहीं रखेगा। अल्लाह ताला इस बंदे के दिल को ज़िंदा रखेंगे और वो ज़िंदगी के साथ होश व हवास के साथ उस दिन का सामना करेगा। एक चीज़ और भी है, वो ये कि जब हम कोई अमल करते हैं तो उस अमल का उस वक़्त कर लेना ये उतना बड़ा कमाल नहीं है जितना उस अमल को संभाल कर बारगाह रब्बुल इज़्ज़त तक पहुँचाना और अपने दिए अजर का हक़दार हो जाना है। ठीक है। क्योंकि इंसान जो अमल करता है फिर उसके बाद कभी कोई ज़बान से, कभी आँख से, कभी कान से, कभी हाथों से कोई ऐसा अमल हो जाता है कि जिसकी वजह से पिछले अमाल ज़ाय होना शुरू हो जाते हैं। तो अमाल को सेव करना, महफूज करना कि बारगाह रब्बुल इज़्ज़त तक इंसान पहुँचे और अल्लाह ताला की तरफ से अजर का हक़दार बन जाए,
یہ اصل میں کمال کی چیز ہے۔ ناظرین ابھی چھوٹی سی بریک پہ جائیں گے، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے ایک کلام سنتے ہیں، پھر آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، گفتگو کا سلسلہ ایک بار پھر آگے بڑھاتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ابھی بریک پہ جانے سے پہلے آپ نے بھی بڑا اچھا بتا دیا کہ چاند رات ہونی کیسے چاہیے، ابھی حافظ صاحب بھی اسی بارے میں بات کرتے ہیں کیسے گزارنا کس طرح سے چاہیے، لیکن مقام افسوس ہے کہ ہم اس کے اپوزٹ چل رہے ہوتے ہیں، بازاروں کا رخ کر لیا جاتا ہے، پھر بازاروں میں پوری رات گزر جاتی ہے، عید کی تیاری میں مصروف ہیں، اور جو انعام لینے کی رات ہے ہم اس کو کہیں اور گمراہی میں گزار رہے ہوتے ہیں، تو اس کو دین میں کیسے بتایا گیا؟ بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ حضرت جنید بغدادی علیہ رحمہ کے زمانے میں آپ کا ایک شاگرد، یہ جس عرفیت میں ہم چاند رات کہتے ہیں، چاند کے ہو جانے کی خبر پر یعنی صبح عید کی خبر پانے پر بے چینی کے ساتھ اپنے دوستوں کے ہمراہ بازار کی طرف جا رہا تھا، اور آپ نے اسے دیکھا اور اس کی طرف دیکھنے کے بعد حیرت کا اظہار، افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس شخص کی، اس نوجوان کی مثال ایسی ہے جس نے دن بھر مزدوری کی ہو، محنت کی ہو، مشقت کی ہو اور کسی بادشاہ کا محل تعمیر کیا ہو، اس کی خوشنودی اور اس کی رضا پائی ہو، اور بادشاہ اسے انعام کے طور پر کچھ دینا چاہتا ہو، اور عین انعام وصول کرنے کے وقت وہ واپس اپنی دنیا میں پلٹ جائے، اپنے گھر، اپنے دوست، اہل و عیال ان کی طرف پلٹ جائے اور خود کو انعام سے محروم کر لے۔ آپ فرماتے ہیں کہ یہ جو لیلۃ الجائزہ ہے، یہ حقیقت میں پروردگار عالم کے انعام دینے کی رات ہے۔ مالک الملک جو ہے 30 دن کے آپ کے کنڈکٹ کو، آپ کے معمولات کو دیکھنے کے بعد آپ سے خوش ہو کر اپنی شان کے لائق آپ کو گویا عیدی دینا چاہ رہا ہوتا ہے، اور بدنصیب ہے اور وہ شخص جو ہے محروم ہے اس بات سے، جو اتنی بڑی اپرچونٹی کی، جب پروردگار عالم خود خوشی سے کچھ دینا چاہتا ہے، عین اس وقت جب اس کے تصور سے بہت زیادہ ملنے کا امکان ہے، اس وقت وہ دنیا کی چند خوشیوں کو سمیٹنے کے لیے اپنے دوست احباب اور مجالس اور ان کی نظر ہو جاتا ہے، بازاروں کی نظر ہو جاتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس رویے کو تبدیل ہونا چاہیے۔ اگر کوئی عید کی خوشیوں کے لیے بنیادی تقاضے جو ہیں انہیں پورا کرنے کے لیے بازار جاتا بھی ہے، تو کیا ہی اچھا ہو کہ ہم اپنی زندگی میں یہ بات آج سے طے کریں کہ آئندہ برس جب رمضان آنا ہے تو ہم نے شعبان میں ہی اپنی عید کی تیاری مکمل کر لینی ہے۔ بھائی کتنا، یعنی یا 29 دن ہوں گے یا 30 دن ہوں گے، اس سے زیادہ تو نہیں ہوں گے نا۔ آج تک کبھی ایسا ہوا کہ 35-40 دن ہو گئے ہوں یا 20-22 دن ہو گئے ہوں، کبھی ایسا نہیں ہوتا نا۔ ایک ہمیں اندازہ ہے کہ فلاں دن عید ہونی ہے اور اس دن ہم نے ظاہر اپنی خوشیوں کا اظہار کرنا ہے، وہ بھی سنت عمل ہے، اس کی اپنی اہمیت ہے، ہم اس کی حوصلہ شکنی نہیں کرتے۔ صرف ہماری گزارش یہ ہے کہ وہ جو اللہ سے انعام پانے والا وقت ہے نا، یقین مانیں یہ وہ رات ہے، اس میں وہ کچھ بندے کو ملتا ہے جو بعض اوقات ساری زندگی کی عبادت اور ریاضت سے بندے کو نہیں مل رہا ہوتا۔ تو اس شخص سے کوئی بڑی محرومی ہو سکتی ہے کہ اس رات کو وہاں چھوڑ کے اللہ کی طرف رجوع کرنے کی بجائے وہ مخلوق کی طرف اور دنیا جیسی حقیر چیز کی طرف جو ہے وہ رجوع کرنا شروع کر دے، اور گویا اپنے عمل سے یہ ثابت کرے۔ اصل میں تو یہ جو بندہ اس رات اس رونق کو چھوڑ کر اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کرتا ہے، اللہ اضافی اجر کیوں عطا فرماتا ہے؟ اس کے پیچھے سبب پتہ ہے کیا ہے؟ مالک الملک جب عالم اسے دیکھتا ہے نا، اپنی مخلوق کی طرف نگاہ ڈالتا ہے کہ میرے بندے میری عبادت اور ریاضت میں دل جمائے بیٹھے تھے اور روزانہ رات کو میرے سامنے جھولی پھیلاتے ہوئے، افطار کے وقت جھولی پھیلاتے ہوئے کہتے تھے مالک ہم تیرے خالص بندے ہو گئے ہیں، ہماری ترجیحات میں تو ہماری ترجیح اول بن گیا ہے۔ عین ذرا سی خوشی کی خبر ان تک پہنچی ہے، وہ سارے جو ہے مسجدوں کو ویران کر کے، اپنی عبادت گاہوں کو ویران کر کے دنیا کی طرف چلے گئے۔ اب چند خوش نصیب لوگ ہیں جن کی طرف پروردگار عالم کی نگاہ توجہ جاتی ہے، اور پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جن کے دل میں دنیا کے لیے، عید گزارنے کے لیے کشش اور محبت موجود تھی، اسباب اور وسائل بھی ان کے پاس موجود تھے، شاید ان کی ایک درجہ ضرورت بھی تھی کہ کل عید کا اہتمام کریں، لیکن اے میرے مالک یہ تیرے وہ خوش نصیب بندے ہیں جنہوں نے اس دنیا پر تیری محبت اور تیری قربت کو جو ہے افضل جانا، اور انہوں نے اس دنیا میں اپنے آپ کو یعنی سپرد کرنے کی بجائے اپنے آپ کو تیری بارگاہ میں تیرے ساتھ جوڑنے کے لیے اپنی وفاداری اور اپنے وہ جو رمضان میں کیے گئے وعدے تھے ان کی تصدیق کا اظہار کرنے کے لیے کہ آئندہ زندگی ہم نے تیرے ساتھ وفا کرتے ہوئے اور تجھے اپنی زندگی کی فرسٹ پرائرٹی ترجیح اول بنا کے گزارنے کا ارادہ کر لیا ہے۔
یہ آپ یہ دیکھیں نا، ہم 30 دن روز اللہ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم تجھے اپنی زندگی میں سب سے بہترین اور مرکزی حیثیت دیں گے، اور عین چاند رات کو ہی ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہم بازاروں میں کس طرح اختلاط کا شکار ہوتے ہیں، کس طرح مرد و زن جو ہیں وہ آپس میں ایک بے ہنگم سی ایک دوڑ ہے جس کے اندر پورا معاشرہ جو ہے مبتلا ہو جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی شخص کے سر کے اندر لوہے کی کنگھی اگر اس کی خول کے اندر پیوست ہو جائے، یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے اس بات سے کہ کسی نامحرم کے ساتھ اس کا جسم جو ہے وہ مس ہو جائے۔ اب آپ تصور کیجئے اس حدیث کو ذہن میں کوئی شخص رکھے اور پھر سوچے کہ ہمارے ہاں چاند رات میں بازاروں کا کیا عالم ہوتا ہے، اس میں کس طرح کوئی آدمی سارے مفر سے بچ کے جو ہے وہ اپنا ایمان بچا کے واپس عید تک پہنچ سکتا ہے۔ اچھا حافظ صاحب، لائلۃ الجائزہ کے بعد اگلا مرحلہ جو آتا ہے وہ عید کا آتا ہے، تو دین میں کیا تعلیمات دی گئی ہیں کہ عید کی تیاری اور عید کی خریداری کس طرح سے کی جائے؟ ابھی ڈاکٹر صاحب نے اس کی طرف نشاندہی کی ہے۔ خریداری جہاں تک اگر آپ ایسا دیکھیں تو اسلام میں الگ سے کوئی خاص خریداری کا تو کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن چونکہ ظاہر ہے کہ ایک رواج ہے، اس میں اچھا لباس پہننا، اچھے طریقے سے تیار ہونا اور اللہ تعالیٰ کا نام بلند کرتے ہوئے عیدگاہ کی طرف جانا، یہ ساری چیزیں یہ ان معمولات میں شامل ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اس دن کے اندر اچھے طریقے سے تیار ہونا منقول ہے۔ بلکہ صرف تیار ہونا ہی منقول نہیں ہے، بعض بچے ایسے ہوتے تھے کہ جو معاشرے میں اگر وہ خود تیار نہیں ہو سکتے تھے، ان کے پاس کوئی عمدہ لباس نہیں ہوتا تھا، بعض واقعات ہمیں ایسے بھی ملتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یتیموں کے ہاتھ پہ سر رکھتے تھے، انہیں اپنے گھر میں لا کے حضرت عائشہ کے ساتھ تیار کرواتے تھے، اور اگر کسی کی ماں نہیں ہے تو انہیں فرمایا کہ تم یہ سمجھو کہ عائشہ تمہاری ماں ہے اور میں تمہارا باپ ہوں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے اس قسم کی شفقت کے واقعات بھی ملتے ہیں۔ اس اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو یہ جو دن شروع ہوتا ہے، عید الفطر کا دن جب شروع ہوتا ہے، تو اس میں حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز لگائی جاتی ہے، ایسی آواز کہ جسے انسانوں اور جنوں کے علاوہ سب سنتے ہیں، جانور سن رہے ہیں، مخلوقات سن رہی ہیں، اور پھر جب یہ انسان اللہ تعالیٰ کا نام بلند کرنے کے لیے عیدگاہ کی طرف جا رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، یہ لوگ آج مجھ سے جو کچھ مانگیں گے، اگر یہ اپنی دنیا کے لیے کچھ مانگیں گے، اپنے دین کے لیے، اپنی آخرت کے لیے کچھ مانگیں گے تو میں انہیں عطا کر دوں گا، اور اگر یہ اپنی دنیا کے لیے کوئی سوال کریں گے تو پھر میں ان کے لیے ان کی مصلحت کے بارے میں غور کروں گا، سوچوں گا، ان کے نفع بخش ہوا، ان کے لیے مفید ہوا تو انہیں عطا کروں گا۔ تو اس اعتبار سے یہ ایک بہت بڑا دن ہے، اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب یہ بندے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عید کی نماز ادا کرتے ہیں، تو فرشتے آس پاس میں پورے شہر میں گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، انسانوں کی مغفرت کا اعلان کر رہے ہوتے ہیں، اور جب یہ اٹھتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آج یہ مجھ سے جو مانگیں گے میں انہیں عطا کروں گا، اور جب یہ واپس جا رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے فرماتے ہیں قوموا مغفورا لکم، تم اس حالت میں واپس جاؤ کہ تمہاری بخشش کی جا چکی ہے، تم بخشے ہوئے لوگ ہو۔ تو گویا مغفرت اور بخشش کا یہ دن ہے، اس لیے بجائے اس کے کہ ہم یہ تصور کریں کہ یہ ہماری صرف ایک عام خوشی کا دن ہے، وہ نہیں ہے، اس خوشی کے ساتھ، اس میں مادی خوشی کے ساتھ ساتھ روحانی خوشی بھی شامل ہے۔ اس لیے کسی شاعر کا شعر بھی ہے کہ اصل خوشی اس کی نہیں ہے جو نیا لباس پہنتا ہے، اصل خوشی اس کی ہے جو خوف خدا برقرار رکھتا ہے، اصل خوشی اس کی نہیں ہے کہ جو دنیا کی خوشیاں دیکھتا ہے، اصل خوشی اس کی ہے جس کو رب تعالیٰ کی رضامندی حاصل ہو جاتی ہے۔ وہ رضامندی مل گئی تو سمجھیں کہ ہر طرح کی خوشی انسان کو حاصل ہوگی۔ ناظرین چھوٹے سے بریک پہ جائیں گے، بریک کے بعد دوبارہ گفتگو کنٹینیو کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گی کیونکہ گفتگو وائنڈ اپ کرنی ہے تو آج کے موضوع کے حوالے سے اور رمضان المبارک کے حوالے سے بھی کیا آپ ایک میسج دینا چاہتے ہیں؟ بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ جو تابعین ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے، یعنی اصحاب کو جنہوں نے اپنی جسمانی آنکھوں سے دیکھا، ان میں ایک بہت عظیم المرتبت ہستی حضرت ابو یعلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ آپ فرماتے ہیں میں نے 600 سے زائد اصحاب کی صحبت پائی اور اکثریت کو ان کی پیرانہ سالی بزرگی میں دیکھا۔ کہتے ہیں کہ اس مہینے کے ساتھ ان کا تعلق یہ تھا کہ 6 ماہ پہلے سے وہ اس مہینے کے لیے پروردگار عالم سے اس مہینے کو پانے کا جو شرف ہے اس کے لیے دعا کیا کرتے کہ مالک ہمیں قوت
हमारी उम्र में बरकत अता फरमा, सेहत और असबाब में बरकत फरमा कि हम इस महीने से मुस्तफ़ीद हो सकें। वो कहते हैं कि जब ये महीना शुरू होता वो कमाल खुशू खुजू के साथ इस महीने से भरपूर फ़ायदा उठाते, यानी गोया अल्लाह की रहमत से, मग़फ़िरत से, पैगाम निजात से भरपूर फ़ायदा उठाते। लेकिन उनका मामला ये होता कि जब आखिरी अय्याम आते और बिलखुसूस लैलतुल जायज़ा में उनकी हालत ये होती कि वो अपना दुआ का फ़िक्रा मुकम्मल करना उनके लिए मुश्किल होता, इतनी उन पर गिरिया की कैफियत तारी होती है। और वो परवरदिगार आलम के सामने गिड़गिड़ा कर कहते कि मालिकुल मुल्क, जितना तूने इस महीने के अंदर हमारे लिए रहमत का ख़जाना रखा था ना, जितना तूने इसके अंदर बख्शिश का इम्कान रखा था, हम इससे उस तरह का फ़ायदा नहीं उठा सके। परवरदिगार आलम, हम कमज़ोर हैं, हमने अपनी कमज़ोरी के साथ जितना मकदूर भर इससे फ़ायदा उठाया है, एक तो इसे कबूल फरमा और इसे हमारी ज़िंदगी में जारी फरमा। दूसरा, जो हमने इस महीने में तुझसे वादे किए हैं कौल की शक्ल में और अमल की शक्ल में अपने आप को बेहतर करने के हवाले से, परवरदिगार अगले 11 माह में हमें ये तौफीक बख्श कि हम जब आइंदा रमज़ान हमारी ज़िंदगी में शामिल हो तो हम इन वादों की निस्बत तेरे सामने किसी बड़ी शर्मिंदगी के साथ पेश ना हों। यानी हम ये जो वादे हमने किए हैं कौल के साथ और अपने अमल के ज़रिए से, जो अपनी आदात को बेहतर किया, जो अपनी कमज़ोरियों से जान छुड़ाई, जो तेरे महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा सुन्नतों को, आपके रवैयों और मामलात को अपनी ज़िंदगी में इस महीने की बरकत से शामिल किया है। मालिकुल मुल्क, लैलतुल जायज़ा में तू देख रहा है कि सारी दुनिया तेरी दुनिया की तरफ भाग रही है और हम तेरे सामने अपने इस एहसास नदामत के साथ खड़े हैं कि परवरदिगार, तू आज इनाम की रात अपनी मखलूक की तरफ मुतवज्जो है। हमें भी उन खुश नसीब लोगों में शामिल फरमा जिनके लिए तू बेहिसाब मग़फ़िरत का और लाफानी इज़्ज़तों का फरमान जारी करता है। हम तो इससे इस नेमत के शुक्राने पर, क्योंकि हमें यकीन है कि आज इनाम की रात और तूने हमारे लिए इनाम जो है इसका इजरा कर देना है, हम इस नेमत के हुसूल पर शुक्राने के लिए तो इससे वादा करते हैं कि हम गुनाहों की ज़िंदगी को तर्क करके अपनी ज़िंदगी को आइंदा दिनों में ऐसा बनाने की कोशिश करेंगे जैसा हमने इन 30 दिनों में इख्तियार करने की कोशिश की। ठीक है, हाफिज़ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, कुरान पाक इंसान का जो नफ्स है ना, उसको 3 हिस्सों में तकसीम करता है। एक नफ्स वो है जिसको हम नफ्स अम्मारा कहते हैं कि जो इंसान को बुराई की तरफ लेकर जाता है। दूसरा नफ्स है जो लव्वामा जिसको हम कहते हैं, जो इंसान को बुराई करने पर मलामत करता है और दिल के अंदर एक एहसास नदामत पैदा होता है कि मैं ये जो काम कर रहा हूँ ये मुझे नहीं करना चाहिए। तीसरा नफ्स है जो नफ्स मुतमइन्ना है, जिसकी बिशारत दी गई है कि जब इस किस्म का इंसान जो नफ्स मुतमइन्ना हासिल कर चुका हो दुनिया से जाता है तो उसकी वफ़ात के वक्त फ़रिश्ते उससे कहते हैं कि इरजिई इला रब्बिक राज़ियतम मर्ज़िया, कि तो अपने रब के पास इस हालत में वापस जा कि तेरा रब तुझसे राज़ी है, तू अपने रब से राज़ी है और तू जन्नत में दाखिल हो जा, अल्लाह के नेक बंदों में दाखिल हो जा। अब सवाल ये पैदा होता है कि मैं अगर अपना जायज़ा लूँ, हम में से हर एक अगर अपना जायज़ा ले तो अमूमी तौर पर मैं अपने बारे में तो कम अज़ कम ये महसूस करता हूँ कि हम नफ्स अम्मारा के दर्जे पर होते हैं 11 महीने। जब रमज़ान मुबारक आता है तो हमें लव्वामा का दर्जा हासिल होता है, कुछ नेकियाँ, कुछ रोज़े, कुछ इबादत, कुछ सारी चीज़ों के साथ इस नफ्स लव्वामा के दर्जे तक हम पहुँचे होते हैं कि रमज़ान मुबारक मुकम्मल होता है और हम दोबारा अम्मारा की तरफ जाना शुरू कर देते हैं। हालांकि हमारी जो मंजिल है, हमारा जो मर्तबा है, हमने जहाँ पहुँचना है वो नफ्स मुतमइन्ना का हुसूल है, ताकि हमें फ़रिश्तों के ज़बान से वो बिशारत हासिल हो सके जो बिशारत एक नफ्स मुतमइन्ना को हासिल होती है कि इरजिई इला रब्बिक राज़ियतन मर्ज़िया फ़दख़ुली फ़ी इबादी वदख़ुली जन्नती। तो उस बशारत को हासिल करना हम में से हर एक का मकसद होना चाहिए। जब अगर मैं अपने रमज़ान के बाद की ज़िंदगी भी वैसी ही कर दूँगा जैसे रमज़ान से पहले थी तो फिर वो मंजिल कभी भी हासिल नहीं हो सकेगी। और उसकी मिसाल आप यूँ समझें, जैसे एक आदमी हो, उसको एक मकसद के लिए ट्रेनिंग दी जाती है, वो 1 साल ट्रेनिंग करता है, अगले साल आता है तो भूल चुका है, नेक्स्ट ईयर फिर ट्रेनिंग पे जाता है, अगले साल फिर ट्रेनिंग पे जाता है, कई साल ट्रेनिंग पे जा रहा होता है, लेकिन हर साल नई दफ़ा जब वो आता है तो वो नई चीज़ें नहीं सीखता, पिछली ही पुरानी दोबारा रिवाइज़ कर रहा होता है। तो इस बंदे ने अपने अंदर कोई इम्प्रूवमेंट नहीं की, अपने अंदर कोई बेहतरी नहीं लाई, कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, इसके अंदर प्रोग्रेस नहीं है। तो ऐसा बंदा तो दुनिया को भी पसंद नहीं है, तो अल्लाह ताला को कैसे पसंद होगा। तो इसलिए जिस तरह हम दुनिया में कोशिश करते हैं अपनी प्रोग्रेस बेहतर करने की, अपने आप को
امپروو کرنے کی، اپنے آپ کو آگے لے کر جانے کی، تو اسی طرح دین میں بھی ہم میں سے ہر ایک کو یہ کوشش کرنی ہے کہ میں اگر آج نفس امارہ کے درجے پر ہوں تو لوامہ، اور لوامہ کے بعد نفس مطمئنہ کے درجے تک پہنچوں، اور میری بعد کی زندگی اس رمضان کی زندگی کی روشنی میں گزرے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی طرف، اس کی خوشنودی کی طرف ہر آنے والا جو دن ہے میرا قدم اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی طرف بڑھا رہا ہو۔ یہ بنیادی گول ہے، یہ بنیادی وہ مقصد ہے جو اس ٹریننگ سے، اس تربیت سے، جو ماہ تربیت ہے رمضان المبارک، اس مہینے میں اگر ہم نے یہ حاصل کر لیا تو سمجھے کہ ہم نے رمضان کا مقصد حاصل کر لیا ہے۔ ناظرین، ٹرانسمیشن کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکے، آپ سے اجازت لیں گے، انشاءاللہ آپ سے ملاقات کرتے ہیں وقت افطار، لیکن جانے سے پہلے ایک کلام آپ کی نظر۔